अस्सलाम वालेकुम। आज मार्च की 30 तारीख है। पिछले साल मैंने इन पौधों पे कुछ पैबंद लगाए थे, तो आइए देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको वो पैबंद दिखाऊंगा जो कि कामयाब नहीं हुए। ये क्लेफ्ट ग्राफ्ट ये भी किया था, ये भी कामयाब नहीं हुआ। ये भी दोनों पैबंद कामयाब नहीं हुए। अगर हम इसी दरख्त की दूसरी तरफ जाएं, ये जो बड़ी शाख पे पैबंद लगाए थे वो दोनों ही कामयाब नहीं हुए, लेकिन वो छोटी शाख पे जो पैबंद है उसके शगुफ़े निकल रहे हैं। हो सकता है कि मैं इस शाख पे कोई पैबंद लगाऊं। आइए अभी ये दूसरे प्लम तरफ चलते हैं। इस पे मैंने कुछ चिप बडिंग की थी। एक ये चिप है, ये इसका नन्हा सा शगुफ़ा निकल रहा है। इसी के शाख के ऊपरी तरफ ये दूसरा है, और ये तीसरा है। जो ये साथ वाली शाख पे वाई ग्राफ्ट का तरीका इस्तेमाल करते हुए ये पैबंद लगाए गए थे। एक की हालत तो मशकूक है, लेकिन दूसरा जो पैबंद है उसके काफ़ी पत्ते निकल रहे हैं, और पत्तों के साथ साथ कुछ फूल भी निकल रहे हैं, तो ये भी कामयाब है। अभी मैं इन दरख्तों की तरफ चलता हूँ। इस पे भी कुछ बड लगाए थे, तो एक ये बड है, ये दरख्त की साइड पे 2 चिप लगाए थे। इसी दरख्त की इस शाख पे भी एक चिप लगाया था, ये भी कामयाब है, लेकिन अभी तक इससे भी शगुफ़ा नहीं निकला। इसके बरअक्स इन ऊपरी शाखों पे जो ये पैबंद लगाया था, ये देख सकते हैं कि ये कामयाब है, इसमें से पत्ते निकल रहे हैं। ये डबल क्लेफ्ट ग्राफ्ट दोनों ठीक हैं, निकल रहे हैं। इसकी दूसरी शाख पे यहाँ भी 2 पैबंद लगाए थे, इनमें से एक ये कामयाब है और दूसरा वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। इसकी इस शाख पे जेड ग्राफ्ट का तरीका इस्तेमाल करते हुए पैबंद लगाया था। ये ऊपरी हिस्से पे डबल क्लेफ्ट ग्राफ्ट दोनों ही वो ख़त्म हो चुके हैं।
کوئی بھی ان میں کامیاب نہیں ہوا، اور ساتھ والی شاخ پہ بھی جو پیوند لگایا تھا وہ بھی کامیاب نہیں ہوا۔ البتہ اس شاخ پہ جو چپ لگایا تھا اصل میں یہاں پہ لائٹ بھی ایک مسئلہ ہے۔ یہ لگتا ہے کہ یہ درخت کا حصہ بن چکا ہے، ابھی تک سبز ہے، تو لیکن اس میں سے کوئی شگوفہ نہیں نکلا، لیکن یہ کامیاب ہے۔ آئیے ابھی ناشپاتی کے اس درخت کی طرف چلتے ہیں۔ تو یہاں یہ بڈنگ کی تھی، لیکن چونکہ وہ لیٹ بڈنگ کی تھی اس لیے وہ کامیاب نہیں ہو سکی، تو یہ بالکل بے جان۔ اس دوسری شاخ پہ یہ جو پیوند ہے یہ شروع میں اس کے شگوفے نکل آئے تھے، اور ابھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کوئی جان نہیں ہے۔ اسی درخت کی دوسری شاخوں پہ یہ جو پیوند لگایا تھا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں سے بھی شگوفے نکل رہے ہیں۔ یہ جو پیوند ہے یہ بھی کامیاب ہے اور اس میں سے بھی شگوفے نکل رہے ہیں، اور اس کی دوسری شاخ پہ یہ پیوند ہے اور یہ بھی کامیاب ہے۔ درخت کی اس شاخ کو کاٹ کے تو یہاں بارک کرافٹ کا طریقہ استعمال کرتے ہوئے 2 پیوند لگائے تھے، اور یہ دونوں ہی کامیاب ہیں۔ اس میں سے یہ پتے نکل رہے ہیں۔ یہ ناشپاتی کا ایک اور چھوٹا درخت ہے جس پہ میں نے کافی پیوند لگائے تھے، اور یہ جون میں پیوند لگایا تھا۔ جو سبھی پیوند اس جو درخت پہ ہیں وہ بھی کامیاب ہیں، اور ان میں سے ابھی نئے شگوفے موسم بہار کی آمد پہ نکل رہے ہیں، اور کچھ جو ہیں ان پہ ساتھ ساتھ پھول بھی نکل آئے۔ تو ناشپاتی کی اس شاخ پہ بھی پیوند لگائے تھے، تو بعد میں یہاں سے اس شاخ کو کاٹ دیا گیا ہے، اور یہ بھی پیوند کامیاب ہے۔ اس میں سے وہ نئے شگوفے نمودار ہو چکے ہیں، اور درمیان میں دیکھنے سے نظر آ رہا ہے کہ اس پہ کچھ پھول بھی نمودار ہو رہے ہیں۔